अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम तल हकीकत के साथ आपका मेज़बान अब्दाल रकीब अब्बासी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन इकराम, जैसा कि आप तमाम दोस्तों को इल्म है कि हम हमेशा तल्ख़ बातें, तल्ख़ चीज़ें और नई नई शख्सियात से आपकी मुलाकात करवाते रहते हैं। नाज़रीन इकराम, इस वक्त हम मौजूद हैं रावलपिंडी में और हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं किसी तारफ़ के मोहताज नहीं में हमारे साथ मौजूद हैं इमरान साहब। इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं मिजाज सर? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा सर, सबसे पहले बात करेंगे कि पिरदाई बस स्टैंड में आपकी यूनियन को कितना अरसा हो चुका है और आपकी यूनियन ने इस अड्डे के लिए, यहाँ के ताजर बरादरी के लिए क्या क्या इकदाम किए? जी, हमारी यूनियन जो है 2006 के बाद से लेकर स्टिल आज तक कायम दायम है। और जहाँ तक आपने कहा कि आपने क्या क्या काम किए हैं, जनरल बस स्टैंड जब हमने यहाँ पे यूनियन का इनकाद किया था उस वक्त बहुत से मसाइल थे। फ्रंट ब्लॉक के मीरात, बस के ऊपर बस बेस के ऊपर जो शेड बनाए गए हैं, ABCD ब्लॉक की तज़ीन और आइश, सूखी स्टैंड, टांगा स्टैंड की पुख्तगी, गैर मलकियत की गलियात, स्ट्रीट लाइट्स, और सबसे बड़ा जो अभी हमने आगे पार्क का 12.5 करोड़ रुपया जनाब नीर बासी साहब से लेके वो तमीर करा है। ये हमारी अपना काम में शामिल है। मलिक सईद साहब की बात कर रहे हैं? हाँ जी, मलिक सईद साहब 2006 में से पहले यहाँ पे थे, लेकिन उस वक्त तक अड्डे की कोई तमीराती काम नहीं हुए। तो वो सरकार के दुरुस्ती के लिए मैं बता रहा हूँ, उनके दौर में कोई ऐसा काम तमीराती नहीं हुआ। मगर मलिक सईद साहब हमारे दोस्त हैं, हमारे भाई हैं, ठीक है, लेकिन देखें कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि वो आजकल का एक मामला है ना कि झूठ बार बार बोलें और इतना बोलें कि वो सच नज़र आना शुरू हो जाए। बहरहाल वो बेकाबिल आदमी है, मैं उनकी बड़ी कदर करता हूँ। ये जो इल्ज़ाम जो लगाता होता है ना, बाहर सबूत उसी के ऊपर होता है कि वो ये साबित करे कि हम करेक्ट हैं, हमने करप्शन की है, कि लोग हमसे खुश हैं या ना खुश हैं। अगर आपने मेरा या आपको देखा, आप सुन रहे होंगे, मेरा गला भी बैठा हुआ है। तकरीर कर करके कभी कोई एक जगह बुलाता है तो 400 लोगों का मजमा लगाते हैं, कोई दूसरी जगह तो 400 जगह लोग बहुत मोहब्बत करते हैं। अल्लाह पाक हमें भी जनरल बस स्टैंड पर के जो दुकानदार ताजर हैं बहुत ज़्यादा मैं मोहब्बत करता हूँ उनसे, और उनके जज्बे की कदर भी करता हूँ। जहाँ तक सैयद कौन साहब ये कहते हैं कि ये करप्ट है या ऐसी कोई मामला है, उस पर सादा और आसान रास्ता है। उसके लिए और कोई पैमाना नहीं है कि मैं उनके ऊपर भी अपना बदले में कोई इल्ज़ाम तराशी करूँ, मुझे ये ज़ेब नहीं देता। उसके लिए इंसान ये पैमाना है, हमने एक शेयर रुकनी कमेटी इलेक्शन के लिए अपने ग्रुप की तरफ से अनाउंस कर दी है, बाकायदा मीडिया के सामने अनाउंस किया है, और चल भी रहा है, सोशल मीडिया पे भी चल रहा है, अखबारों में भी आ गए। 6 बंदे वो थे, वो वोट लिस्ट बनाएँ, क्वायद ज़वाबत बनाएँ, इलेक्शन के तमाम मामलात हों, डब्बा रखा जाए और डब्बा पता चल जाएगा कि अवाम किसके साथ है। जिसके साथ अवाम होगी तो मेरे ख्याल से वो पाक साफ जो होगा उसके साथ अवाम होगी। हम तो सादा सी बात करते हैं। अच्छा, दूसरी तरफ अगर बात की जाए पिरदाई बस स्टैंड में ये जो बरामदा है, ठीक है, यहाँ पे तजावज़ात की भरमार है। जी जी। और कहा यह जा रहा है कि जब कमेटी वाले लोग आते हैं ऑपरेशन के लिए तो यही आपकी यूनियंस वगैरह जो लोग होते हैं वो खड़े हो जाते हैं कि भाई इन तजावज़ात को ना हटाया जाए, होने दें, फिर उनके ख़िलाफ़ एक प्रोपेगेंडा कर देते हैं। क्या इसमें सदाकत है? तो मैं शेर सुनाऊँगा कि क्या खूब पर्दा है चलमन से लगे बैठे हो, साफ छुपते भी नहीं और सामने आते भी नहीं। देखें भाई, आजकल आपको पता है कि पूरे शहर में तजावज़ात के ख़िलाफ़ ऑपरेशन हो रहा है, पूरे शहर में तजावज़ात के ख़िलाफ़ ऑपरेशन हो रहा है, और हमसे बड़ी बड़ी यूनियन वाले लोग वहाँ बैठे हुए हैं, बड़े मजबूत यूनियन वाले, वो क्यों नहीं वहाँ पे रोक सकते हैं? और आया हम इतने कैसे ताकतवर हो गए हैं कि इनके सामने हम खड़े होके इनको अपना कमेटी के हमले को रोक सकते हैं? ये बिल्कुल गलत बयानी है। यहाँ पे मसला जो है ना जनरल बस स्टैंड पिरदाई में तजावज़ात का मसला है ही नहीं है। और जहाँ तक कोई ताल्लुक है थोड़ा बहुत ये बात तो ना कहे, तजावज़ात किसी जगह भी उसमें होती है, थोड़ी बहुत। उसमें अर्ज़ करता हूँ, जहाँ तक ताल्लुक है रेडी वाले का, रेडी है यहाँ पे लगी हुई है जो थोड़ी बहुत। और मैं ये देखें, आपके कैमरे की तवज्जो से ये बात कह रहा हूँ, मैं रेडियो की मुखालफत ना करता हूँ ना किसी को करने देता हूँ। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह है ये लोग वो हैं कि जो रोज़ाना कुआं खोदते हैं और रोज़ाना पानी पीते हैं। या तो फिर रियासत इनके लिए मुतबादल रोज़गार का बंदोबस्त करे, आप देखें जब भी ऐसे ऑपरेशन होते हैं, हाँ
اس چیज़ کے میں خلاف ہوں کہ روڈ سڑکیں بند کی جائیں، راستے بند کی جائیں ریڑھیوں کی وجہ سے، اس چیز کے میں بالکل خلاف ہوں قطعی۔ اگر کوئی بنا انکروچمنٹ کرتا ہے، راستہ بند کرتا ہے، تو میں اس کی مزاحمت بھی کرتا ہوں اور اس کے خلاف سب سے پہلے کھڑا بھی ہوں گا، لیکن ان کو رزق کمانے کا ہے، آگ کا اصل ہے، ان کے لیے متبادل جگہ دی جائے جہاں بھی اپنا باضابطہ روزگار کمائیں، اپنے بچوں کے لیے رزق تلاش کریں۔ اچھا، دوسری طرف اگر بات کی جائے آپ کے انتخابات جو ہو رہے ہیں اس میں کتنی یونین سامنے ہیں آپ کے مد مقابل؟ ہمارے مد مقابل تو ابھی کوئی ایک گروپ بھی سامنے نہیں ہے، نہیں ہے؟ ہم اکیلے ہی ہیں جو کر رہے ہیں۔ جو دوسرا گروپ ہے وہ تو کل بلا مقابلہ کا نعرہ لگا کے تو الیکشن سے بھی دستبردار ہو گیا۔ دوسرے میں تو یہ سمجھتا ہوں اگر وہ نہیں دستبردار ہوا، اگر وہ میدان میں کھڑا ہے عملی طور پہ، تو ان کو چاہیے کہ وہ فل فور 6 اپنے بندے دیں الیکشن کمیٹی کے، تو کہ الیکشن کمیٹی مکمل ہو، وہ الیکشن اپنا وارڈ بنائے، الیکشن کا پروسیس وہ شیڈول جاری کرے، وہ الیکشن کرائے۔ اچھا میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں نا، اگر ان کی 1980 سے رجسٹرڈ تھی، کیا بات انہوں نے کی ہے، انہوں نے اپنے سوال انہوں نے پہلے کیا تھا نا، جو انہوں نے کہا کہ 16 سال سے یہ لوگ یہاں پہ اقتدار میں ہیں، مطلب ہم لوگ اقتدار میں ہیں اور ہم کرپشن بھی 16 سال سے کر رہے ہیں، تو پھر بڑے افسوس کی بات ہے کہ موصوف آپ 1980 سے رجسٹرڈ تھے، تو آپ نے 16 سال ہمیں کرپشن کیوں کرنے دی، 16 سال ہمیں ناجائز قبضہ کیوں کرنے دیا، آپ کیوں نہیں سامنے آئے؟ آپ کا تو کام بنتا تھا، آپ تلوار اٹھاتے اور ہمارے سر قلم کر دیتے۔ آپ کے پاس تو حکومت وقت کا وہ ہے کہ بھی آپ رجسٹرڈ ہیں، سیاہ سفید کے مالک ہیں، آپ کو نہ کوئی عدالت چیلنج کر سکتی ہے اور نہ ہم آپ کو چیلنج کر سکتے ہیں۔ سادہ سی میں ایک بات بتاؤں، یونین رجسٹر ہونا یا نہ ہونا یہ ایک الگ چیزیں ہوتی ہیں، ہم نے ساری زندگی یہ بات کی ہے۔ اب مجھے ایک بتائیں، مرکزی انجمن تاجران کے دھڑے ہیں، چودھری کاشف صاحب ہیں، اجمل بلوچ صاحب ہیں، ان کی یونین رجسٹرڈ ہے؟ رجسٹرڈ یونین ہوتی ہے جو فیکٹری کے اندر کام کرنے والے ملازمین ہوتے ہیں، ان کی رجسٹرڈ ہوتی ہے، تاجر یونین کبھی رجسٹرڈ بھی نہیں ہے۔ اگر آپ کی یونین 1980 کی رجسٹرڈ تھی تو میرے بھائی، تو پھر یہ پچھلے 2-3 ماہ سے یہاں پہ کیوں اتنا لوگوں کا ٹائم ضائع کر رہے ہو؟ آپ کی یونین رجسٹرڈ ہے، پھر آپ کیوں لوگوں کا ٹائم ضائع کر رہے ہو؟ پھر تو آپ رجسٹرڈ ہے نا، آپ کو کسی کی ووٹ کی ضرورت کوئی نہیں، آپ کو کسی کی محل کی ضرورت۔ آپ دوسرے لفظوں میں یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہمیں جنرل بس اسٹینڈ پر اڈا پردائی کے تاجروں کی ووٹوں کی ضرورت کوئی نہیں ہے، ان کی ووٹ کی اہمیت کوئی نہیں ہے، ہم تو رجسٹرڈ ہیں۔ جب آپ رجسٹرڈ ہیں تو پھر ٹھیک ہے، پھر کل سے ہم بھی آپ کو مان لیتے ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ آپ کو کوئی مانے نہ مانے، میں آپ کو مانتا ہوں۔ آپ منتخب ہو کر اپنے جو تاجر برادری ہے ان کے لیے کیا اقدامات کریں گے اور اپنے ووٹر سپورٹر کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ دیکھیں جی، میں یہاں پہ آپ کو بتاؤں نا، عملی طور پہ ہم نے جو وزٹ کیا ہے، ہمیں آئیڈیل پارٹ سے لوگوں کے تھے کہ ہمارے پاس پانی کے مسائل ہیں، باقی ان کا کام مکمل ہو گیا۔ اسٹریٹ لائٹ بھی تھی جو پختہ کروانا 12.5 کروڑ کا، وہ فنڈ بھی لگ گیا ہے۔ پانی کے جو ہمارے پاس وہ نلکے ہم نے منظور کروا دیے ہیں، وہاں پہ بھی اپنا ٹائر مارکیٹ میں بھی، سوزوکی اسٹینڈ میں بھی، ٹانگا اسٹینڈ میں بھی اسٹریٹ لائٹس بھی لگ گئی ہیں۔ جو اڈے کے ترقیاتی کام تقریباً مکمل ہو چکے ہیں، اور تھوڑے بہت جو اگر ہے نا، وہ ابھی اڈے میں کے جو مسائل ہیں وہ معاشی مسائل ہیں۔ یہاں اڈے میں بزنس اب کم ہو گیا ہے، وہ لیکن اڈے کی وجہ سے بزنس یہاں پہ اندر کم ہے۔ ہماری اگلی جو ترجیح ہے اللہ کے فضل سے اور آپ کے جو میڈیا کے توسط سے، کیونکہ میڈیا مین ستون ہے، جو ہمارے سیاست کا مین ستون ہے میڈیا، ٹھیک ہے، تو میڈیا کی توسط سے میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہ غیر قانونی جو اڈے ہیں یہ ریموو کیے جائیں اور جنرل بس اسٹینڈ تک پردائی میں منتقل کیے جائیں، تاکہ یہاں کے تاجروں کا، ٹرانسپورٹروں کا جو معاشی بدحالی کے شکار ہیں ان کا بھی زیادہ ہو سکے اور گورنمنٹ کے ریونیو میں بھی اضافہ ہو سکے۔ جی ناظرین، بالکل ہمارے ساتھ موجود تھے چیئرمین انجم تاجران پیر بدائی یونین جو ہے اس کے چیئرمین تھے عمران صاحب۔ ان سے ہماری بات ہوئی، ان کا کہنا ہے کہ سب سے پہلے ہم منتخب ہو کر خاص کر کے جو ہماری تاجر برادری ہیں ان کے مسائل اولین ترجیح بنیادوں پر حل کریں گے اور کبھی بھی ہم کسی تاجر کو مایوس نہیں کریں گے، ہمیشہ تاجر کے لیے پہلے بھی آواز اٹھاتے رہیں اور آگے بھی اسی طرح آواز اٹھاتے رہیں گے۔ ناظرین کرام، پروگرام تلخ حقیقت کے ساتھ اپنے میزبان عبدال رقیب عباسی کو دیجیے گا اجازت۔ انشاءاللہ کسی نئی شخصیات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔